गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स। आज का हमारा क्वेश्चन है सर सैयद तहरीक, यानी कि सर सैयद तहरीक क्या है, इसके बानी कौन थे और इसके अंदर क्या क्या बातें अहम है, उसके बारे में हम आज आपको बताएंगे। सबसे पहले हमारा क्वेश्चन बनता है, सर सैयद तहरीक ने उर्दू अदब को किस तरह मुतासिर किया, वाज़े करो। या अलीगढ़ तहरीक की अदबी खिदमात का जायज़ा पेश कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उर्दू के अनासर खमसा का जायज़ा पेश करें। इस तरह से हमारे 3 क्वेश्चन बनते हैं। तो हमारा इसका जो जवाब है वो है कि उर्दू अदब की तारीख़ में फोर्ट विलियम कॉलेज की अदबी खिदमात के बाद अलीगढ़ तहरीक ने उर्दू अदब को बहुत ज़्यादा फ़रोग़ अता किया। इस तहरीक की बुनियाद सर सैयद अहमद ख़ान ने रखी थी, इसलिए इसे सर सैयद तहरीक के नाम से भी पुकारा जाता है। यानी कि जो इसकी बानी थे, जो इसकी नींव रखने वाले थे, वो कौन थे? सर सैयद अहमद ख़ान। इसीलिए अलीगढ़ तहरीक को किस नाम से जाना जाता है? सर सैयद तहरीक के नाम से भी जाना जाता है। इस तहरीक के ज़ेरे असर उर्दू अदब में हकीकत निगारी का आगाज़ हुआ और उर्दू शायरी और उर्दू नस्र के दोनों शहर में बहुत ज़्यादा इजाफ़ा हुआ। नेक्स्ट आता है अलीगढ़ तहरीक का क़याम। 1857 के बगावत के बाद हिंदुस्तान पर अंग्रेज़ों की हुकूमत हो जाती है। यानी कि जब 1857 की जो क्रांति होती है उसके बाद किसकी हुकूमत आ जाती है? हिंदुस्तान में अंग्रेज़ों की हुकूमत आ जाती है और अदब में मुस्लिम कौम की बर्बादी की दास्तान का सिलसिला शुरू होता है। अगरचे इस बगावत में हिंदू और मुस्लिम दोनों कौमों ने मिलकर हिस्सा लिया था, लेकिन आखिरकार इसका सारा इल्ज़ाम किस पर आता है? मुस्लिम कौम के सर आया और अंग्रेज़ों ने उन्हें तबाह व बर्बाद करना शुरू कर दिया। नतीजा ये हुआ कि हज़ारों की तादाद में लोगों को फांसी पर लटका दिया गया। जब इस तमाम मंजर को सर सैयद अहमद ने अपनी आंखों से देखा तो उनका दिल तड़प उठा। वो मुसलमानों को इस मुसीबत से निकालना चाहते थे। सर सैयद अहमद एक बुज़ुर्ग सिफ्त इंसान थे। खुदा की तरफ से उन्हें बहुत सी सिफाहती मिली हुई थी। वो जानते थे कि ये 7 समुंदर पार से आने वाली कौम का मुकाबला किस तरह से किया जा सकता है। यानी कि कौन आए 7 समुंदर पार से? अंग्रेज़ लोग। तो उनका मुकाबला किस तरह से किया जा सकता है, ये सर सैयद अहमद बखूबी जानते थे। इसीलिए उन्होंने लोगों को जदीद इल्म हासिल करने का पैगाम दिया, क्योंकि अंग्रेज़ों का मुकाबला उनका इल्म लेकर ही किया जा सकता था। ये सर सैयद अहमद की खुशनसीबी थी कि उन्हें हाली, आज़ाद, शिबली, नज़ीर जैसे रफ़ीक़ा मिले। यानी कि ये उनके दोस्त थे। कौन? हाली है, आज़ाद, शिबली और नज़ीर। ये सारे के सारे कौन थे? उनके दोस्त थे, जो बड़े आलिम व फाजिल थे, यानी पढ़े लिखे थे। आगे चलकर ये काफ़िला सर सैयद तहरीक के नाम से जाना गया, जिसके बारे में हम तफसील से पढ़ेंगे। सर सैयद अहमद ख़ान के अहम कारनामा या उर्दू के अनासर खमसा का जायज़ा। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि उर्दू के अनासर खमसा मेहदी अफादी ने 5 लोगों को बताया। कितने लोगों को बताया है? 5 लोगों को, जिन्होंने उर्दू अदब को फ़रोग़ में बहुत अहम रोल अदा किया है। इनमें सर सैयद अहमद ख़ान, अल्ताफ़ हुसैन हाली, मोहम्मद हुसैन आज़ाद, शिबली नौमानी और मौलवी नज़ीर अहमद है, जिनकी खिदमत का जायज़ा हस्बे झेल है। सबसे पहले सर सैयद अहमद की अदबी खिदमत और कारनामे, यानी सबसे पहले हम सर सैयद के बारे में पढ़ेंगे, उनकी क्या क्या खिदमत रही है और उनके क्या क्या कारनामे रहे। तो अलीगढ़ तहरीक की फ़िक्र की बुनियादें, जिसके सर सैयद अहमद बानी थे, उनकी तसानीफ़ अदब में मौजूद है। उनमें मजहबी तारीख़ी तसानीफ़ के अलावा उनके लेक्चर और उनकी खतूत तक में अलीगढ़ तहरीक की फ़िक्री बुनियादें नज़र आती है। सर सैयद अहमद को तहक़ीक़ी से ज़्यादा दिलचस्पी थी, यानी तहक़ीक़ात से ज़्यादा दिलचस्पी थी, इसलिए उन्होंने बहुत सी तहक़ीक़ी तसानीफ़ लिखी। उनमें चंद अहम हैं, यानी जिनके बारे में अपन
تفصیل سے پڑھیں گے۔ سب سے پہلے آتی ہے آثار السنادید۔ آثار السنادید سر سید احمد کی پہلی تصنیف آثار السنادید ہے، جس میں سر سید احمد نے بڑی چھان بین کر کے دہلی کی تمام تاریخی عمارتوں کا جائزہ پیش کیا ہے اور ان کی دلیلیں دی گئی ہے۔ اس کتاب سے اردو ادب میں تحقیق کا آغاز ہوتا ہے، یعنی ہمیں اس کے اندر تحقیق کے بارے میں پتہ چلتا ہے کہ انہوں نے کس طرح سے تحقیق کی ہے۔ دوسرے نمبر پہ آتی ہے اسباب بغاوت ہند۔ اسباب بغاوت ہند مراد آباد سے شائع کی گئی رسالہ کی شکل میں کتاب تھی۔ 1857 کے بعد انگریزی حکومت مسلمانوں کی شدید دشمن ہو گئی تھی اور غدر کا سارا الزام مسلم قوم پر لگا رکھا تھا۔ اس الزام کو ختم کرنے کے لیے سر سید احمد نے یہ رسالہ جاری کیا تھا، اسباب بغاوت۔ تیسرا آتا ہے تاریخ بجنوری۔ یہ کتاب سر سید احمد نے وہاں کے کلکٹر کی فرمائش پر لکھی تھی، جس میں بجنور کی تاریخ کو پیش کیا گیا ہے، یعنی کہ جو بجنور ہے اس کے اتہاس کو اس کے اندر پیش کیا گیا ہے۔ 4 نمبر پہ آتا ہے اٹل محمدان آف انڈیا۔ جو یہ رسالہ تھا جو کہ انگریزی اور اردو دونوں ہی زبانوں میں چھپا تھا۔ اس میں ان مسلمانوں کا ذکر کیا گیا تھا جو انگریزوں کے وفادار تھے۔ اس رسالے کا مقصد انگریزوں کے دل سے مسلمانوں کے لیے نفرت کو ختم کرنا تھا، یعنی کہ جو یہ رسالہ تھا وہ کس لیے نکالا گیا تھا کہ جو انگریزوں کے دل میں جو مسلمانوں کے لیے نفرت بھری ہوئی تھی اس نفرت کو ختم کرنے کے لیے اس رسالے کو لکھا گیا تھا۔ اگلا ہمارا آتا ہے سائنٹیفک سوسائٹی۔ سر سید احمد کی یہ ایک اہم کارنامہ تھا۔ علی گڑھ میں سائنٹیفک سوسائٹی کا قائم ہونا مانا جاتا ہے۔ انہوں نے 1863 میں اس سوسائٹی کی بنیاد رکھی۔ اس کے بعد ہمارا آتا ہے تہذیب الاخلاق، یعنی کہ سر سید احمد اپنی قوم کو ہر حال میں بیدار کرنا چاہتے تھے، اس لیے انہوں نے 1870 عیسوی میں انگلستان سے آنے کے بعد ایک رسالہ تہذیب الاخلاق کے نام سے جاری کیا، جو سماجی اور سیاسی موضوعات کے ذریعہ بنا۔ اس رسالے نے قوم کو جگانے میں اہم رول ادا کیا، یعنی کہ جو مسلم قوم ہے اس کو جگانے میں اس رسالے نے کیا کیا، اپنا رول ادا کیا۔ ہمارے جو دوسرے نمبر کے عناصر خمسہ ہے وہ ہے الطاف حسین حالی۔ اردو کے عناصر خمسہ میں اگلا نام الطاف حسین حالی کا آتا ہے، جو سر سید احمد کے اہم رفیقا میں سے تھے۔ انہوں نے سر سید احمد سے متاثر ہو کر ان کی مدح میں خوب لکھا۔ انہوں نے سر سید احمد کی فرمائش پر مسدس مد و جزر اسلام کے نام سے نظم لکھی، جو اردو کی طویل نظموں میں اہم مقام رکھتی ہے۔ اس کے علاوہ حالی نے 1893 میں مقدمہ شعر و شاعری لکھ کر اردو کی وسیع اصناف سخن کی اہمیت کو واضح کیا۔ اردو نثر میں بھی حالی نے 3 سوانح عمریہ، حیات سعیدی، حیات جاوید اور یادگار غالب لکھی ہے۔ اس سے حالی نے سوانح نگاری کے فن کو بلند مرتبہ دیا۔ مولانا شبلی نعمانی۔ سر سید تحریک سے وابستہ نمائندوں میں اگلا نام شبلی نعمانی کا آتا ہے۔ انہوں نے سر سید سے متاثر ہو کر اسلام کی گمشدہ کڑیاں اور اہم شخصیتوں پر سوانح عمریہ لکھ کر سوانح کے فن کو مقبولیت دی۔ ان کی مشہور سوانح تصانیف میں المامون، الفاروق، سیدہ النعمان، الغزالی وغیرہ ہے۔ نیکسٹ نام آتا ہے محمد حسین آزاد۔ اس سلسلے میں سر سید احمد کے ایک اور اہم رفیق محمد حسین آزاد ہے، یعنی رفیق یعنی دوست کون ہے؟ محمد حسین آزاد۔ انہوں نے
آب حیات کے عنوان سے اردو کی ایک مکمل تاریخی کتاب لکھی، جس سے محمد حسین آزاد کی طرز نگارش اور اسلوب کو دیکھا جا سکتا ہے، یعنی ان کے انداز کو دیکھا جا سکتا ہے۔ مولوی نذیر احمد سر سید تحریک سے وابستہ نمائندوں میں نذیر احمد ہیں۔ انہوں نے سر سید احمد کے نظریے کو پروان چڑھایا اور اردو میں پہلی بار اصلاحی ناول لکھ کر اردو میں ناول نگاری کی بنیاد رکھی۔ ان کا پہلا ناول 1869 میں میرات العروض کے نام سے شائع ہوا۔ اس کے علاوہ ان کے دوسرے ناولوں میں توبہ النصوح، ابن الوقت وغیرہ قابل ذکر ہے۔ تھینک یو۔